बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। कॉलेज का ब्रेक टाइम था और वो दोनों दोस्त हमेशा की तरह अपनी फेवरेट जगह यानी कॉलेज के ग्राउंड में लगी बेंच पे बैठे थे। यार देखना, एक दिन मैं भी डॉक्टर वकार सदीकी जैसा बनूंगा, उसके जैसे ही बल्कि उनसे भी बेहतर शायद बनूंगा और पूरी दुनिया में मशहूर हो जाऊंगा। फराज ने सामने वाली दीवार पे लगे डॉक्टर वकार सदीकी के हनी प्रोडक्ट वाले इश्तिहार की तरफ इशारा करते हुए कहा, बस बस बेटा, तुमने पढ़ाई के मैदान में जो तीर मारे हैं ना, वही काफी हैं। तुम्हें मशहूर होने के लिए तुम्हें मजीद तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं है। फरार का मजाक उड़ाते हुए असगर बोला, यार पढ़ाई अपने बस की बात नहीं। एक ही क्लास में 3 बार फेल होकर मैंने जो वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया वो तेरे जैसों के बस की बात नहीं है। ये देख, मेरी पढ़ाई की बदौलत मेरे वालिद की तरफ से मुझे निशाने हैदर की तरह निशाने कलम मिला है। फराज अपनी आंख के ऊपर बने कलमनुमा निशान की तरफ इशारा करते हुए बड़े फहर के साथ बोला। फराज पढ़ाई में बड़ा ही कमजोर था। एक ही क्लास में लगातार 3 बार फेल हो चुका था। तीसरी बार जब उसने अपने वालिद यूसुफ अहमद को अपने फेल होने की खबर सुनाई तो उसके वालिद ने गुस्से में आके अपने हाथ में पकड़ी कार की चाबी फेंककर फराज को दे मारी, जिसकी वजह से उसकी आंख के ऊपर एक कलमनुमा निशान बन गया। उसकी वजह से सब दोस्त उसे निशाने कलम के नाम से जला के चिढ़ाते थे। देख, तू मेरा भाइयों जैसा दोस्त है, तुझे सही मशवरा यही दूंगा कि बाकी चीजों में कुछ नहीं रखा। तू खुश नसीब है कि घर वाले तुम्हें पढ़ा रहे हैं, वरना कुछ लोग। लेक्चरर साहिब, अगर आपके लेक्चर खत्म हुए हो तो मैं कुछ बोलूं? फराज ने असगर की बात करते हुए कहा। अच्छा बोलो, असगर ने कहा। देख यार, ऐसा नहीं कि मैं अपनी तरफ से कोशिश नहीं करता, लाख कोशिश के बावजूद मैं कामयाब नहीं होता, तो अब मैं क्या करूं? और मेरी किस्मत तो देख, जो सवाल मैं याद करता हूँ वो पेपर्स में आने का नाम नहीं लेते। फराज ने मासूमाना अंदाज में अपनी आप बीती सुनाई। लेकिन ये डॉक्टर वकार सदीकी साहिब को तो देख, इनका तैयार करदा शहद रोजाना लाखों करोड़ों में फरोख्त होता है। बैरूनी ममालिक ने भी इनसे इस खास शहद की डिमांड की है। हर कंपनी ने सरतोड़ कोशिश की, लेकिन डॉक्टर वकार हनी प्रोडक्ट बनाना इनके बस की बात नहीं। ये सब छोड़, लेकिन डॉक्टर वकार की सहावत के किस्से मशहूर हैं। तुम्हें पता है, उन्होंने नौजवान नस्ल को अपने जैसा शहद बना के सिखाने के लिए अपने बंगले में बाकायदा एक क्लास बनाया हुआ है, जहाँ पे वो बेरोजगार नौजवानों को शहद तैयार करने की तरबियत देते हैं, और वो भी बिल्कुल मुफ्त। वाह जी, क्या बात है। पहले तो मेरे ख्याल में शहद बनाने का काम शहद की मक्खियाँ किया करती थी, अब ये ड्यूटी अल्लाह ने इंसानों को दी है क्या? असगर ने फराज का मजाक उड़ाते हुए कहा। अबे तेरे जैसों का क्या पता, शहद बनाने का काम आज भी शहद की मक्खियां करती हैं। खुदा जाने डॉक्टर वकार इसमें कौन सा जादू करते हैं कि इसमें बेहद अनोखा जायका आ जाता है। बस अब मैंने फैसला किया है कि मैं भी उनसे वही शहद बनाने का फार्मूला सीखकर लाखों रुपए कमाऊंगा। फराज पुरजोश अंदाज में बोला। देख यार, एक बार फिर सोच ले, असगर ने उसे समझाया। बस अब मैं किसी की नहीं सुनूंगा। फराज अपना आखिरी फैसला सुनाते हुए चला गया। रात के 12 बज रहे थे। फराज अभी तक जाग रहा था। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। उसने एक बात जहन में बिठा रखी थी, पढ़ाई मेरे बस की बात नहीं है। अगर मैं अपने वालिदैन को खुश रखने की खातिर जबरदस्ती कॉलेज जाता रहा तो भी इसे कुछ हासिल होने वाला नहीं है। बस अब मैं वो करूंगा जो मेरा दिल चाहता है। सुबह सबके उठने से पहले यहाँ से निकल जाऊंगा और सुबह 6 बजे कराची जाने वाली ट्रेन में चढ़ जाऊंगा। सुबह के 8:30 बज चुके थे, लेकिन फराज अभी तक नहीं उठा था। इस नालायक को क्या हुआ है जो अभी तक सो रहा है? कॉलेज नहीं जाना है क्या इसे? यूसुफ अहमद ने घड़ी पे नजर डालते हुए कहा। पता नहीं, शायद बेचारे की तबीयत खराब होगी, वैसे तो जल्दी उठ जाता है, उनकी अहलिया ने डरते हुए कहा। बस बस, तुम तो अपने बेटे की तरफदारी के मौके की तलाश में रहती हो, यूसुफ अहमद ने गुस्से से कहा और फराज के कमरे की जानिब बढ़ गए। ज़ैनब भी खौफजदा होकर उनके पीछे चल दी। जैसे ही यूसुफ अहमद कमरे का दरवाजा खोल के अंदर दाखिल हुए तो उनके कदमों तले से जमीन खिसक गई। फराज गायब था और उसके बेड पे कागज पड़ा था। यूसुफ अहमद ने जल्दी से वो उठा के पढ़ना शुरू किया। उसमें लिखा था,
پیارے ابا جان، جب تک آپ کو یہ خط ملے گا تب تک میں بہت دور نکل چکا ہوں گا۔ میں جانتا ہوں کہ آپ مجھے ایک کامیاب انسان بنانا چاہتے ہیں، لیکن آپ چاہے مجھے نالائق کہیں، بد کردار کہیں یا پھر کچھ اور، لیکن مجھے معاف کر دینا۔ میں آپ کے خوابوں کی تعبیر دینے کے قابل نہیں ہوں، لیکن میں آپ سے ایک وعدہ ضرور کر سکتا ہوں، وہ یہ کہ ایک دن میں کامیاب ہو کے واپس آؤں گا۔ میں جانتا ہوں کہ میری منزل کہاں ہے۔ اب میں واپس تبھی آؤں گا جب کامیابی میرے قدم چومے گی۔ دعا میں یاد رکھنا اور امی کو میرا بہت سارا پیار دینا۔ آپ کا بیٹا فراز یوسف۔ یہ سب پڑھ کے یوسف احمد کی آنکھوں میں غصے سے خون اترا اور وہ غصے سے دھارے۔ فراز۔ پلیٹ فارم پہ ٹرین دھیمی آواز سے رک رہی تھی۔ مسافر آہستہ آہستہ اترنے لگے۔ ان میں فراز بھی اپنا بھاری بیگ کندھے سے لٹکائے نیچے اترا۔ اس نے آگے پیچھے نظر دوڑائی تو اسے بہت سے رکشہ نظر آئے۔ وہ ایک رکشے والے کے پاس گیا، اسے ایک ایڈریس بتایا۔ بیٹھ جاؤ بھائی، 100 روپے ہوں گے۔ رکشے والے نے اشارہ کرتے ہوئے کہا تو فراز بیٹھ گیا۔ وہ تقریباً آدھا گھنٹہ رکشے کو عجیب و غریب گلیوں میں دوڑاتا رہا۔ آخرکار اس نے ایک بڑی ہی خوبصورت عمارت کے سامنے بریک لگائی۔ کیا یہ ڈاکٹر وقار صدیقی کا گھر ہے؟ فراز نے رکشے سے اترتے ہوئے ڈرائیور سے سوال کیا۔ اور نہیں تو کیا ایسے بنگلے مجھ جیسے غریب کے ہوں گے؟ ڈرائیور نے کالے داندوں کا اشتہار دکھاتے ہوئے مسکرا کے جواب دیا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ یہ بول کے فراز نے اسے 100 کا نوٹ پکڑایا تو وہ رکشے سے دھوئیں نکالتا ہوا نظروں سے اوجھل ہوا۔ فراز عمارت کے گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ عمارت بڑی ہی خوبصورت دکھ رہی تھی، لیکن عجیب بات تھی کہ گیٹ پہ گارڈز وغیرہ نہیں تھے۔ فراز نے سائیڈ میں لگے ڈور بیل کا بٹن دبایا۔ تھوڑی دیر کے بعد کسی نے آہستہ سے دروازہ کھولا۔ سامنے ایک ادھیر عمر شخص کھڑا تھا۔ اس نے 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا۔ اس کے سر پہ پہنا ہوا بلیک ٹوپی اس کی شخصیت میں 4 چاند لگا رہی تھی۔ آؤ بیٹا، باہر کیوں کھڑے ہو؟ اس شخص نے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ جی میں فراز ہوں اور میں شہد بنانے کا فارمولہ سیکھنے آئے ہو نا؟ ادھیر عمر شخص نے فراز کی بات کاٹ کے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی، لیکن آپ کو کیسے پتا؟ فراز نے حیرت سے پوچھا۔ بیٹا تمہاری طرح ہزاروں لوگوں نے مجھ سے یہ کام سیکھا، یہاں جو بھی آتا ہے میں سمجھ جاتا ہوں۔ وہ ادھیر عمر شخص جو کہ ڈاکٹر وقار تھا، انہوں نے مسکرا کے کہا۔ تو اس کا مطلب میں ہی ڈاکٹر وقار صدیقی ہوں۔ اس بار بھی ڈاکٹر وقار نے فراز کی بات کاٹ کے کہا۔ او سوری سر، میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ فراز نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ سر نہیں، انکل بولو۔ ڈاکٹر وقار نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ویسے سر اگر آپ ناراض نہ ہوں تو ایک بات کہوں؟ فراز نے کہا۔ ہاں بیٹا کیوں نہیں، ڈاکٹر نے کہا۔ انکل آپ کے پاس اتنا بہترین فارمولہ ہے، شہد بنانے کا فارمولہ۔ آپ چاہیں تو صرف خود آپ اکیلے ایسا شہد بنا کے کروڑوں روپے کما سکتے ہیں، لیکن میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ دوسروں کو یہ کام کیوں سکھا رہے ہیں۔ بہت ہی عمدہ سوال، ڈاکٹر نے فراز کی پیٹھ تھپتھپا کے کہا۔ دیکھو بیٹا، یہ دنیاوی رنگینیاں صرف انسان کی آنکھوں کا دھوکہ ہے۔ انسان کی حقیقی زندگی یہ نہیں بلکہ آخرت والی زندگی ہے۔ اس دنیا میں 80% ایسے لالچی انسان بستے ہیں جو صرف اپنے فائدے کے لیے جیتے ہیں۔ میری نظر میں بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے جیتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے مجھے اس ہنر سے نوازا تو اب اگر میں اس ہنر کو آگے نہ بڑھاؤں تو یہ بے ایمانی ہوگی، اور ویسے بھی علم دینے کی چیز ہے، چھپا کے رکھنے کی نہیں۔ واہ انکل، میں تو آپ کا فین ہوں، لیکن اب آپ کی شخصیت کا قائل بھی ہو چکا ہوں۔ سچ کہوں تو میں بھی ادھر لالچ کے شکنجے میں گرفتار ہو کے آپ کے پاس آیا تھا، لیکن اب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد میرا ہر کام انسان کی فلاح و بہبود کے لیے ہوگا، فراز نے پرجوش انداز میں کہا۔ ہاں یہ ہوئی نا مردوں والی بات، ڈاکٹر وقار نے فراز کی پیٹھ تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ چلو سب سے پہلے میں تمہیں اپنا باغیچہ دکھاتا ہوں۔ یہ بول کے ڈاکٹر وقار فراز کو گھر کی راہداری سے لیتا ہوا ایک جانب لے گئے۔ فراز نے دیکھا کہ گھر تو بڑا ہی خوبصورت انداز میں ڈیزائن کیا گیا ہے۔ رنگ برنگے پھول، کئی قسموں کے پودے، سوئمنگ پول اور ان میں تیرتی ہوئی بطخیں خوبصورت ماحول کی نشاندہی تھے۔ یہ ہے میری زندگی بھر کی محنت۔ باغیچے میں پہنچنے پہ ڈاکٹر وقار نے وہاں موجود لال رنگ کے پھولوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ فراز نے اپنی زندگی میں اس قسم کے پھول کبھی نہ دیکھے تھے۔ وہ حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ ان میں قسمیں تو کئی تھی لیکن رنگ تمام پھولوں کا لال تھا۔ ان پھولوں کا وجود ہی کچھ علیحدہ قسم کا تھا۔ دن رات کی کڑی محنت کے بعد کہیں جا کے میں ان پھولوں کو اگانے میں کامیاب ہوا۔ اندر چل کے اچھی لیبارٹری میں تمہیں دکھاؤں گا میری 20 سال کی ریسرچ سے تیار کردہ کیمیکل سے بنائی جانے والی اینٹی بایوٹک۔ وہ اینٹی بایوٹک میں ان پھلوں کو دیے جانے والے پانی میں چند قطرے شامل کرتا ہوں جس سے پھولوں کی توانائی بڑھتی ہے، ساتھ میں پھولوں کی خوشبو اور مٹھاس میں 75% اضافہ ہوتا ہے۔
डॉक्टर वकार ने वजाहत से बात सुनाई। क्या तुम मेरे जानबाज सिपाही से मिलना पसंद करोगे? जी हाँ, क्यों नहीं, फराज ने ना समझते हुए कहा। आ जाओ मेरे जांबाज सिपाहियों, डॉक्टर वकार ने ताली बजा के बुलंद आवाज में कहा। देखते ही देखते अचानक कहीं से हजारों की तादाद में शहद की मक्खियां उड़ के आने लगी और वो आके डॉक्टर वकार के पीछे दायरे की शक्ल में खड़ी हो गई। वो डॉक्टर वकार के 2 पंख हों ऐसे उनके पीछे खड़ी थी। ये किस तरह की मक्खियां हैं? फराज ने हैरत से पूछा। घबराओ नहीं, ये मेरी वफादार शहद की मक्खियां हैं, ये तुम्हें कुछ नहीं कहेंगी, डॉक्टर वकार ने मुस्कुरा के कहा। ये आम मक्खियों से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। इनको मैंने एक एक करके पकड़ा। अपनी जाती टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हुए मैंने इनके एसाबी निजाम को अपने कंट्रोल में कर लिया। अब ये वैसा ही करती हैं जो भी मैं इन्हें हुक्म देता हूँ। तो क्या यही मक्खियाँ आपको इन फूलों से शहद निकाल के देती हैं? फराज होकर अभी तक हैरत के समंदर में डूबा डॉक्टर वकार की हैरत से भरपूर बातें सुन रहा था। उसने पूछा। फराज एक बात तो जान चुका था कि डॉक्टर वकार न सिर्फ डॉक्टर बल्कि एक बेहतरीन साइंटिस्ट भी है। दुरुस्त फरमाया आपने, डॉक्टर वकार ने लंबा सांस लेकर कहा। क्योंकि इन फूलों की मिठास आम शहद की मक्खियों की बर्दाश्त से बाहर है। क्योंकि आम मक्खी 53% मिठास को आसानी से एक्सपेक्ट कर लेती है, लेकिन ये 75% मिठास सिर्फ मेरे जानबाज सिपाही के इख्तियार में है। मैंने इनके मुंह में कुछ ऐसे ग्लैंड्स फिट किए हैं जिससे ये अपना काम बआसानी कर लेती हैं। खैर, बातों ही बातों में तुमसे चाय पानी का पूछना भूल गया। ये बोल के डॉक्टर वकार फराज को लेता हुआ कॉरिडोर से लेता हुआ अंदर दाखिल हुआ। अंदर सामने 2 कमरे थे और साइड में एक बड़े दरवाजे वाला कमरा था। अंकल, ये बड़ा कमरा आपका है? फराज ने पूछा। अरे नहीं बेटा, ये कमरा तो तुम जैसे खास मेहमानों के लिए है, जहाँ पे तुम्हारे जैसे हजारों नौजवान तालीम हासिल कर रहे हैं। आज तो तुम सामने वाले कमरे में सोओगे, लेकिन कल से तुम्हारी क्लास शुरू होगी तो तुम भी इनके साथ बड़े कमरे में रहोगे। डॉक्टर वकार ने फराज को तफसील से समझाया। उसके बाद दोनों ने खाना खाया। खाना खाने के बाद डॉक्टर ने फराज को सामने वाले कमरे में जाने का इशारा करते हुए गुड नाइट कहा। फराज ने भी गुड नाइट बोल के चला गया। कमरे में 0 वाल्ट के बल्ब की धीमी रोशनी हर सू फैली थी। सादा फर्नीचर और कुछ जरूरत की अशिया कमरे में मौजूद थी। फराज सफर का थका हुआ था। दरम से बेड पे गिरा और नींद की वादियों में खोता चला गया। उसकी आंख सुबह जल्दी खुली। जैसे ही उसकी आंख खुली तो उसे हैरत का शदीद झटका लगा। उसने देखा कि उसके हाथ और पांव रस्सियों की मदद से बेड के साथ बंधे हैं। उसने खुद को छुड़ाने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहा। अचानक कमरे का दरवाजा खुला और डॉक्टर वकार अंदर दाखिल हुए। उनके साथ एक अजीबोगरीब कुत्ता था। उस कुत्ते की आंखें ऐसी थी जैसे उनमें 2 लाल रंग की बत्तियां लगाई गई हों और उसकी दुम में एंटीना जैसा कोई पुर्जा लगा हुआ था। आखिरकार मौत तुम्हें मेरे पास खींच लाई, डॉक्टर वकार ने शैतानी अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। चलो मैं तुम्हें मेरी और मेरे एक दोस्त की छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, वकार ने सामने रखी कुर्सी पे बैठते हुए कहा। ये उन दिनों की बात है जब मैं और मेरा दोस्त राशिद स्कूल में पढ़ते थे। मैं राशिद को अपना सबसे बेहतरीन दोस्त मानता था। मैं उसका हर तरह से ख्याल रखता, लेकिन उसकी नजर हमेशा ही मेरी दौलत पे थी। मुझे ये ला कर दो, वो ला कर दो, कल मेरे लिए अपने घर से फलां चीज बनवा के लाना। उसकी इतनी फरमाइश में पूरी करता और उससे खुश था। एक दिन उसने मुझसे कहा, यार वकार, मेरे अब्बा की तबीयत बहुत खराब है। डॉक्टर ने उनके ऑपरेशन के लिए 3000 मांगे हैं। अब मैं क्या करूं? मैंने उसे तसल्ली दी और अगले दिन अपने वालिद की तिजोरी से 30,000 चोरी करके जाके उसे दिए। पैसे चोरी होने पे मेरे वालिद ने पुलिस को बुलाया। पुलिस ने मुझसे पूछगछ की। मैं बच्चा था, डर के मारे सब कुछ बता दिया। पुलिस ने राशिद के घर पे छापा मारा। वहां से पता चला कि राशिद का बाप बचपन में ही चल बसा था। उसने मुझसे लिए 30,000 रुपए का जुआ खेला था। पुलिस ने उसे अरेस्ट किया और मेरे वालिद ने उस दिन मुझे इतनी दिलाई की कि आज भी याद करके मेरी रूह कांप जाती है। उस दिन मैंने अपना एक मकसद बनाया, लालची इंसानों का दुनिया से खात्मा। मैं पढ़ लिख कर डॉक्टर बना। यहाँ कि मैंने ये अलग से जगह बनवाई। यहाँ पे तुम्हारे जैसे लालची इंसानों का खात्मा करके मुझे दिली सुकून मिलता है। ये कुत्ता देख रहे हो? डॉक्टर वकार ने कुत्ते की तरफ इशारा करके कहा और जेब से एक छोटा सा रिमोट निकाला। इस कुत्ते को भी मैंने अपने तजुर्बात की बिना पे तैयार किया है। इस रिमोट का बटन दबाते ही ये कुत्ता तुम्हें चीर फाड़ के रख देगा। इसके बाद तुम्हारे बराबर में रखी साइड टेबल पर मौजूद ऑपरेशन के सामान में तुम्हारे अंदरूनी इज़ा निकाल के बिरोने ममालिक में फरोख्त करूंगा। फराज अपने आने वाले वक्त की बातें सुन के पसीने से शराबूर हो चुका था। डॉक्टर वकार ने अपनी खूनी बात आगे बढ़ाई। इज़ा निकालने के बाद मैं तुम्हारे खून की एक एक बूंद जिस्म से निचोड़ कर निकालूंगा और बाहर मेरे उगाए गए फूलों में डालूंगा।
وہ پھول پانی نہیں بلکہ لالچی انسانوں کا خون بڑے شوق سے پیتے ہیں۔ میرا شہد بنانے کا تجربہ یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ جب پھول خون چوس لیتے ہیں تب میری فرمانبردار شہد کی مکھیاں میرے اشارے پر ان سے رس چوس کے شہد بناتی ہیں۔ اسی شہد کو میں لاکھوں کروڑوں میں فروخت کرتا ہوں۔ واہ انکل واہ، فراز نے زبردستی مسکرا کے کہا۔ ایک طرف تو آپ لالچی انسانوں کو ختم کر کے بڑی نیکی کا کام کر رہے ہیں اور دوسری طرف خود لالچ میں آ کے پیسہ کما رہے ہیں۔ لعنت ہے تم جیسی سوچ والے پہ، بے غیرت! ڈاکٹر وقار نے غصے میں چیخ کے کہا اور دوڑ کر ایک زوردار چانٹا فضار کے منہ پہ رسید کیا، جس سے فراز کے نچلے ہونٹ سے خون بہہ نکلا۔ کوئی میرے سامنے بدتمیزی سے بات کرے یہ مجھے قطعی پسند نہیں، ڈاکٹر وقار نے زہر اگلتی نظروں سے کہا اور کتے کو اپنے ساتھ لے کر باہر چلا گیا۔ جاتے ہوئے بول گیا، 5 منٹ اور جی لو۔ فراز کے دونوں پیر بیڈ کے آخری سروں سے اور ہاتھ دونوں اوپر والے کونوں سروں سے علیحدہ بنے ہوئے تھے۔ فراز نے سوچا اب میری زندگی کے صرف 5 منٹ باقی ہیں، مرنا تو ویسے ہے، اگر میں ان 5 منٹ میں خود کو رسیوں سے چھڑاؤں تو شاید بچ سکتا ہوں۔ یہ سوچ کر وہ ایک ہاتھ کو زور زور سے کھینچنے لگا۔ اس نے سوچا ہاتھ چلا جائے کوئی فکر نہیں، جان تو بچ جائے گی نا۔ بڑی زور سے کھینچنے کی وجہ سے اس کا ہاتھ زخمی ہو چکا تھا۔ آخرکار بڑی جدوجہد کے بعد اس کی محنت رنگ لائی، رسی ٹوٹی، اس کا ایک ہاتھ آزاد ہوا۔ فراز نے ادھر ادھر نظر دوڑائی تو اس کی نظر سائڈ ٹیبل پہ موجود آپریشن کے سامان میں موجود چھری پہ پڑی۔ اس نے جلدی سے وہ اٹھائی، اپنے ہاتھوں آزاد کیے، اس کے بعد اس نے سوچا اور چھری لے کر کمرے کے دروازے کے پیچھے چھپ کے کھڑا ہوا۔ کچھ دیر کے بعد ڈاکٹر وقار اپنے کتے کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ بیڈ پہ فراز کو نہ دیکھ کے اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اچانک اسے اپنی پیٹھ میں کچھ چبھتا محسوس ہوا۔ وہ فراز تھا جس نے چھری کے کئی وار ڈاکٹر وقار کی پیٹھ پہ کر کے اسے زخمی کیا تھا۔ ڈاکٹر وقار اپنے قدموں میں کھڑا نہیں ہو رہا تھا، اتنے میں فراز نے اسے لات مار کے بیڈ پہ گرایا اور جلدی سے اسے رسیوں سے باندھ دیا۔ اسے کہتے ہیں دوسروں کے لیے کھودے گئے کھڈے میں خود گرنا، فراز نے ہنستے ہوئے کہا۔ اب انکل آپ کا نام ہمیشہ کے لیے ختم، اب یہ شہد کا کاروبار میں سنبھالوں گا، آپ کوئی فکر مت کریں، آپ جا کے جنت میں آرام کریں۔ فراز کی باتیں ڈاکٹر وقار آنکھیں پھاڑ کے سن رہا تھا۔ فراز نے ڈاکٹر وقار کی جیب سے ریموٹ نکالا۔ دیکھو تم بہت بڑی غلطی کر رہے ہو، ڈاکٹر وقار نے چیخ کے کہا۔ مجھے اپنی غلطی پہ کوئی دکھ نہیں ہوگا، فراز نے کہا اور ریموٹ کا بٹن دبا دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کتے نے جم لگایا اور ڈاکٹر وقار کو نوچنے لگا۔ ڈاکٹر وقار کی فلک شکاف چیخیں کمرے میں گونج رہی تھی اور فراز مسکرا رہا تھا۔ کارین، ایک بات میں آپ کو بتانا بھول گئے، جس کمرے کے بارے میں ڈاکٹر وقار نے کہا کہ نوجوان تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اس کمرے میں اصل میں انہی نوجوانوں کی ہڈیاں موجود تھی۔ ایک نوجوان لڑکا کسی خوبصورت بنگلے کے سامنے آ کے رکشے سے اترا، اس نے رکشے والے کو کرایہ دیا اور جا کے گیٹ کی ڈور بیل بجائی۔ اچانک آہستہ سے گیٹ کھلا، سامنے ایک نوجوان لڑکا کھڑا تھا، اس نے 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا، اس کے سر پہ بلیک ٹوپی اس کی شخصیت کو 4 چاند لگا رہی تھی۔ آؤ بھائی جان، باہر کیوں کھڑے ہو، آ جاؤ، میں ہی ڈاکٹر وقار صدیقی ہوں، اس کھڑے لڑکے جو کہ فراز تھا اندر آنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ باہر کھڑا لڑکا مسکراتا ہوا اندر آیا۔ فراز نے ہونٹوں پہ شیطانی مسکراہٹ بکھیری، اس کے بعد چرچراہٹ کی آواز سے گیٹ بند ہو گیا۔